बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। अच्छा जी, पीटीआई के एक और टिकट होल्डर को जी हाँ लाहौर से बाकायदा तौर पर गिरफ़्तार कर लिया गया। उसकी डिटेल्स मैं आगे चल के बताता हूँ। आज मशावरत है आज सरकारी प्रोटोकॉल में जी इमरान खान साहब से, पानी चेयरमैन से मौजूदा चेयरमैन की और दीगर अफराद की मुलाकात है और मशावरत है जी, बड़ी कमाल किस्म की उस पर। तो आज लाएमल के हवाले से बहुत अहम दिन है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बड़ी ज़बरदस्त किस्म की ख़बरें चलाई जा रही हैं, पीटीआई बाइकआउट करने जा रही है, ये है वो है। तो आज इमरान खान साहब ख़ुद बताएंगे कि वो क्या करने जा रहे हैं, तो उसकी कुछ डिटेल्स है और दीगर एक दो और ख़बरें हैं, वो भी मैंने आपके साथ शेयर करनी है। वीडियो मुकम्मल देखें। सबसे पहले जनाब मोहम्मद ज़ुबैर साहब, पहले तो जावेद चौधरी साहब को इन्होंने इंटरव्यू दिया रात को, वो बाकायदा उन्होंने एहतसाब करना शुरू कर दिया जी मुस्लिम लीग नून का। ना सिर्फ मुस्लिम लीग नून का बल्कि अपनी जमात के लोगों में ख़ास तौर पर इसहाक डार साहब का जी। और उनका एहतसाब आप यकीन जाने, पहला इंटरव्यू जो उन्होंने जावेद चौधरी साहब को दिया, पता चल गया जी मियाँ नवाज शरीफ साहब ने ही पीडीएम बनवाई। मियाँ नवाज शरीफ साहब भी जनरल बाजवा के साथ राब्ते में थे, मियाँ नवाज शरीफ साहब भी जनरल फैज़ साहब के साथ राब्ते में थे और ये तमाम गेम लंदन प्लान का एक हिस्सा थी जिसके अंदर ये तमाम एग्जीक्यूशन की गई थी और ये मेल मुलाकातों का सिलसिला सब कुछ जारी था। वो तो हुआ, लेकिन ये अब नेक्स्ट एपिसोड शुरू हो गई है मोहम्मद ज़ुबैर साहब की। वो कहते हैं, वो इसहाक डार साहब से मुतलिक है ना, मैं आपको बताऊँ इसहाक डार साहब से मुतलिक पार्टी के अंदर मुखालफत है भी बहुत ज़्यादा, क्योंकि इसहाक डार साहब ने बहुत से लोगों का रास्ता रोका हुआ है और आने वाले दिनों में ये आवाज़ें मज़ीद बुलंद होगी। शहजाद इकबाल के प्रोग्राम में वो बता रहे हैं कि 16 माह में, जो पीडीएम के 16 माह में जो महंगाई हुई वो तारीख़ में कभी नहीं देखी गई। अभी एक मईशत दान भी है जहन में रखना, वो साबिक निजकारी कमीशन के सरबराह भी हैं मोहम्मद ज़ुबैर, असद उमर पीटीआई वाले के भाई, साबिक गवर्नर सिंध, नून लीग में मरीम नवाज़ और नवाज शरीफ साहब के तर्जुमान बोल रहे हैं ये बातें, ये इंकशाफ वो कर रहे हैं। अच्छा, वो कह रहे हैं वो तारीख़ में कभी इतनी महंगाई नहीं देखी गई। इमरान खान जब गया था तो महंगाई 13% पर छोड़ कर गया था, लेकिन 35% तक पहुँचाने की वजाहत देना होगी पीडीएम को, मियाँ शहबाज शरीफ साहब को ये वजाहत देना पड़ेगी। अब ये मैंने फिर बोल रहा हूँ कि ये वो लोग हैं जो इंकशाफ कर रहे हैं। वो कहते हैं जो चुप रहेगी ज़ुबान खंजर तो लहू पुकारेगा आस्तीन का है। जी हाँ, ये आस्तीन के लहू पुकार रहे हैं। तो वो कह रहे हैं कि नून लीग के ये वो अपने लोग हैं जो मईशत में बड़े काइयाँ समझे जाते हैं और ये छोटी बात नहीं है। मतलब पीडीएम महंगाई ख़त्म करने नहीं आई थी, वो केस ख़त्म करने आई थी और महंगाई बढ़ाने के लिए आई थी। वो आर्मी चीफ़ की तैनाती के लिए आई थी, क्यों नहीं तो उनके बकौल इमरान खान साहब ने अगले कई सालों के लिए हो जाना था। तो कोई पाकिस्तान से इश्क मोहब्बत प्यार उनस नहीं था। ये सब का सब एक सर्टन मेयार के ऊपर एक जगह पे डिसाइड हुआ था। उस मेयार की एग्जीक्यूशन इस वक्त पाकिस्तान के अंदर चलती हुई नज़र आई अकॉर्डिंग टू इनके अपने लोग ये बात करें। फिर एक जगह पे सवाल हुआ उनसे कि क्या आप नून लीग में भी हैं? उन्हें कहा मैं उतना ही नून लीग में उसी तरह हूँ जिस तरह शाहिद खाकान अब्बासी हैं। यानी शाहिद खाकान अब्बासी भी ऐलान नहीं कर रहे, गैर ऐलानिया वो नून लीग तो छोड़ चुके हैं। तो मतलब ये जो नया ग्रुप है ना, शाहिद खाकान अब्बासी, मिफ्ता इस्माइल, ये सारे असद उमर और ये मोहम्मद ज़ुबैर साहब, ये उस ग्रुप का हिस्सा बनेंगे। तो एक ये तो रात को एक ख़बर आई, उस ख़बर ज़ारी मौलाना फजल रहमान के काफ़िले पर हमले की थी और कि डीआई खान में ज़ीरक के मकाम पर मौलाना साहब के काफ़िले पे दोनों तरफ से फायरिंग शुरू कर दी गई है। बड़ा पैनिक फैला और शुक्र है अल्हम्दुलिल्लाह किसी को कोई नुकसान नहीं हुआ, लेकिन लीडर तो वो है ना, तो वो जो पैनिक था वो ख़दशात का ऐलान तो वो पहले ही कर चुके हैं, इसका इजहार भी वो पहले कर चुके हैं। बल्कि यहाँ तक कह दिया था कि अगर एक भी वर्कर शहीद हुआ, मौलाना साहब ने 2 दिन पहले कहा था कि अगर एक भी वर्कर शहीद हुआ तो उसके ज़िम्मेदार जो हैं वो चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फ़ाइज़ ईसा साहब होंगे और चीफ़ इलेक्शन कमिश्नर होंगे। तो यहाँ तक उन्होंने कह दिया था कि इन हालात में इलेक्शन को कौन कबूल करेगा। फिर मौसम की सख्तियों के अलावा उन्होंने लॉ एंड ऑर्डर की सूरत हाल की बात की थी। तो बहरहाल वो ऐलान पहले ही कर चुके हैं और अब इस दौरान ये हमला हो गया। 2 दिन पहले वजारत दाखिला ने एक थ्रेट लेटर भी जारी किया था मौलाना फजल रहमान और एमल वली ख़ान साहब के हवाले से। तो ये सब के होते हुए ये हमला हुआ तो डेफिनेटली ख़तरनाक चीज़ तो थी। मगर इस खबर का मजाक किस तरह उड़ा है, वो ये इस तरह उड़ा है कि जी सबसे पहले तर्जुमान असलम गौरी हैं जो JUI के, उन्होंने ये कहा कि मौलाना पर हमला हुआ है, मगर मौलाना साहब के जो भाई हैं वो कहते हैं कि नहीं, जब ये हमला हुआ है मौलाना साहब तो घर पर थे, तो काफ़िले और कानवाई की तो बात ही नहीं हुई। इसके अलावा जो RPO है, जो पुलिस वाले हैं जी, RPO ने मकाबी जो पुलिस का मौक़िफ़ ये है कि मौलाना पर हमला हुआ ही नहीं, ये तो उस चेक पोस्ट पर हमला हुआ था जो उधर पुलिस की चेक पोस्ट थी, तो हमने रिटेलिएट किया, हमलावर भाग गए।
تو 3 سے 4 موقف سامنے آئے ہیں، لیکن پھر بھی الیکشن کے حوالے سے، الیکشن کے ایگزیکیوشن کے حوالے سے، انتخابات کے حوالے سے یہ ایک خطرناک خبر ہے. ٹھیک ہے سر، یہ خطرناک خبر ہے، اس کو ہم ایزی نہیں لے سکتے. ٹھیک ہے، یہ سب چیزیں مجھے نہیں پتا کوئی محرک ہے، اصل میں ہے، نقل میں ہے، کیا ہے کیا نہیں، مظلومیت کا ووٹ لینا ہے، کیا اس سے کیا حاصل ہو سکتا ہے، لیکن بہرحال یہ خبر جو ہے اس نے ایک پینک کریٹ کیا ضرور. نون لیگ کے اندر سے پاکستان تحریک انصاف کے حق میں یا عمران خان صاحب کے حق میں اب کچھ آوازیں آئی ہیں، اچھی آوازیں، کیونکہ اندر کھاتے اتنا میں بتا دوں یہ لوگ یہی ڈسکس کر رہے ہیں کہ جو کچھ پی ٹی آئی کے ساتھ ہو رہا ہے نا وہ نون لیگ پر پڑ رہا ہے. یعنی جو کچھ کروا رہے ہیں نواز شریف صاحب یہ نون لیگ کروا رہی ہے، اور حقیقت ہے کہ تاثر ایسا ہی ہے نا کہ ان کو جتانے کے لیے سب کچھ ہو رہا ہے، ان کی فرمائشوں کے اوپر سب کچھ ہو رہا ہے. تو اندر ڈسکس یہ ہو رہا ہے کہ یہ ہمارے لیے اچھا نہیں ہے. تو کل کوئی اور جماعت آ گئی، اگر یہ حکومت پہ نہ ہو کوئی اور جماعت آ گئی تو یہ ہمارے ساتھ ہوگا، ہمارے ساتھ بھی یہی ہوگا، ہماری عورتوں کو بھی جیل میں ڈالا جائے گا. یہ سعد رفیق صاحب پبلک فورم پر بولتے ہیں، یہ بھی میں آپ کو بتا دوں، چھپے چھپے نہیں بولتے. تو کل کو یہ ہو جائے گا، ایسا نہیں ہونا چاہیے. تو خواجہ سعد رفیق صاحب کہتے ہیں کہ نون لیگ نہیں چاہتی کہ بیلٹ پیپر پر بلے کا نشان نہ ہو. یعنی ہماری یہ خواہش نہیں کہ بلے کا نشان بیلٹ پیپر نہ ہو. چلے بھائی آپ نے کہہ دیا، میں نے مان لیا، لیکن 2-3 دن پہلے ان کے جو صدر ہیں پارٹی کے میاں شہباز شریف صاحب، جی ہاں، وہ کراچی میں کھڑے ہو کر یہ کہہ رہے تھے کہ بلے کا نشان بحال ہونا دراصل پشاور ہائی کورٹ کی طرف سے الیکشن کمیشن کے اوپر حملہ ہے. تو بھائی یا تو سعد رفیق صاحب کی بات پہ یقین کر لوں یا پارٹی کے صدر کی بات پہ یقین کر لوں، لیکن میں خواجہ سعد رفیق صاحب کی بات کو اس لیے ذرا تھوڑا وہ دے رہا ہوں، وزن دے رہا ہوں کہ وہ اکثر اپنا موقف رکھتے ہیں اور پارٹی کے اندر اس بات پہ اختلافات ہیں. خواجہ صاحب کئی بار پبلک فورم میں یہ کہتے پائے گئے کہ جو ہو رہا ہے اس طرح نہیں ہونا چاہیے، یہ چیزیں ریورس ہوں گی اور ہمیں بھی یہ سب منہ دیکھنا پڑے گا، ہماری عورتوں کو بھی اسی طرح ہی بغیر کسی کیس کے اندر رکھا جائے گا. تو یہ ساری باتیں کہتے ہوئے پائے جا رہے ہیں ضرور. ٹھیک ہے جی، یہ تو یہ ہو گیا. دوسرا لطیف کھوسہ صاحب کے بیٹے جی بھی حالیہ میں ان کو ٹکٹ کا ان کا اعلان ہے، ان کے کاغذات نامزدگی ابھی ان کے والد صاحب کے مسترد ہوئے ہیں، خیر بھی ٹریبونل میں جا کے ہو جائے گا. لیکن ان کے بیٹے خرم لطیف کھوسہ، جی ہاں، 2 دن پہلے ان کے مزنگ والے دفتر کے باہر پولیس کے ساتھ ان کی کوئی جھڑپ ہوئی تھی. ٹھیک ہے جی، اور اس جھڑپ میں پولیس کے ساتھ ان کے ہوئے تھے، انہوں نے کہا تھا آپ لوگوں نے آمنا سامنا ہوا تھا، انہوں نے کہا تھا کہ آپ لوگوں نے میری بیگم کو بھی گرفتار کر لیا ہے، اب میں کچھ بھی کر سکتا ہوں. میرا مقدمہ ہو گیا گرفتار کر لے کے، یہ وردیاں پھاڑیاں، ہاتھا پائی واری کی ہے، حالانکہ وہ جس طرح کا پرچہ بناتے ہیں. تو سردار لطیف کھوسہ صاحب کہتے ہیں کہ سب کا سب اپنا پیٹ کے جوائن کرنے کی وجہ سے ہوا ہے. دیکھیں یہ بھی اطلاع ہے کہ آج شاید بار جو ہے وہ بائیک آؤٹ کرتے ہیں. اور اب آج ہم اس اہم مشاورتی سیشن کے اوپر جو ہے باقاعدہ سرکاری پروٹوکول میں آج عمران خان صاحب بانی چیئرمین تحریک انصاف، ان سے بیرسٹر گوہر چیئرمین تحریک انصاف اور دیگر لوگوں کی ملاقات ہے. کاغذات نامزدگی جو اتنے بڑے پیمانے پر مسترد ہوئے نا، اس کے اوپر آج لائے عمل ڈیسائیڈ ہونا ہے جی. اور وہ جو خبریں چل رہی ہیں بائیک آؤٹ کے حوالے سے، آج وہ بھی عمران خان صاحب بہت کلیئر کر دیں گے. اور اس کے علاوہ ٹکٹوں کی تقسیم پر یہ باقاعدہ طور پہ اجازت لی ہوئی ہے عدالت سے، تو اس لیے بتا رہا ہوں ٹکٹوں کی تقسیم پر آج ہے، اور جو پلان ہے ایگزیکیوشن کا اس پلان کو ڈسکس کرنا ہے. تو آج لائے عمل کے حوالے سے پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے ایک اہم ترین دن ہے، اور یہ موجودہ سیاست کے اندر امپورٹنٹ آج جو ہے نا فٹ پرنٹ چھوڑے گا، مجھے ایسا لگتا ہے. فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں، اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.